शीला, तुम इस तरह की बात सोच भी कैसे सकती हो? मुझे तुम्हारी हर बात मंजूर है, मगर ये नहीं। प्लीज मुझे फोर्स मत करना और दोबारा मुझसे इस टॉपिक पर बात भी मत करना। वो कतियत से बोला। हमेशा याद रखे जाने वाली चीज हमारे दुश्मन का जुल्म नहीं, बल्कि हमारे अपनों की खामोशी है। जरियार, आपकी खामोशी और अजनबियत मुझे अंदर ही अंदर मार रही है। मैंने इन 5 सालों में लम्हा लम्हा महसूस किया है। आप मेरे पास होकर भी मेरे नहीं। मगर ये बात वो ज़रियार के सामने नहीं कह पाई, सिर्फ सोच कर रह गई। शादी से पहले भी वो इसमें दिलचस्पी नहीं रखता था, मगर शादी के बाद बेशक ज़रियार ने इसे किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होने दी। वो शुरुआत में ही समझ गई थी कि ज़रियार खान सारे का सारा इसे मुयस्सर है, सिवाय इसके दिल के। एक बीवी के लिए इससे बड़े दुख की बात और क्या होगी कि वो अपने शरीके हयात के दिल पर राज ना कर सके, इस पर किसी और की हुक्मरानी हो। एक बात पूछूं? इसने धीमी आवाज में ज़ुरैयार को गुस्से में देखकर इसका चेहरा अपने हाथों में लेते हुए पूछा। तो वो हल्के से अस्बात में सर हिला गया। अगर मुझे कुछ हो गया या मैं ना रही तो? सिला के अल्फाज मुंह में रह गए जब ज़ुरैयार ने तड़प कर इसकी तरफ देखा। सियाह रंग आंखें एक पल में सुर्ख हुई थीं। सिला, ऐसे क्यों बोल रही हो तुम? फजूल बातें मत करो, कोई भी वक्त कबूलियत का होता है। अब तो मैं मर भी जाऊं तो मुझे कोई गम नहीं। आपके हाथों में जान निकले, इससे बड़ी खुशी की और क्या बात होगी मेरे लिए। वो नम झिलमिलाती हुई आंखों से बोली। अगर तुमने दोबारा ऐसी कोई भी फजूल बात अपने मुंह से निकाली तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। आप तो दुनिया के सबसे अच्छे इंसान हैं, आप भला कैसे बुरे हो सकते हैं? मैं तो बस यूं ही पूछ रही थी। ज़रियार ने इसकी बहती हुई आंखों को पोंछा। ज़रियार, मुझे ये समझ नहीं आती, प्यार में दर्द मिलता है या खुशी? मोहब्बत की कोई मखसूस टेक्स्ट बुक नहीं होती सिला। सब आउट ऑफ सिलेबस होता है, जो हमने सोचा भी ना हो। ये कभी रग रग दर्द देती है, तो कभी रूह तक को सैराब कर देती है। वो दोनों अपनी अपनी सोचों में गुम थे। कुछ लम्हे यूं ही खामोशी से बीत गए। जिंदगी में दो चीजें हैं जो हमेशा छोड़ जाएंगी, साथ और सांस। सांस छूटने से इंसान मर जाता है, लेकिन जो दिल के करीब हो, इनका साथ छूटने से इंसान पल पल मरता है। वो डूबे दिल से बोला। आंखें बंद की तो किसी की शबीह लहराई। वो फौरन आंखें खोल गया। अब तो इसकी शबीह से भी डरने लगा था, कुजा के इसका सामना करना। शीला ने इसे जी भरकर देखने के बाद लंबी सांस ली, फिर ज़रियार के हाथ पर अपने लब रख गई। ज़रियार, जो हैरत की मूरत बना इसे इसके अनोखे अमल को देख रहा था। शीला ने इसके सीने पर सर रखकर मुतमईन सी होकर आंखें मूंद लीं। ज़रियार, प्लीज सिर्फ एक बार मेरी बात मान ले। शीला, फिर से मत दोहराना वो सब, मैं कुछ भी सुनना नहीं चाहता। मैं खाला से बात करूंगी, वही इनको समझाएंगी। शीला ने दिल में मसमम इरादा किया। लाला रुख जाए नमाज पर बैठी दुआ मांग रही थी जब धाड़ की आवाज से दरवाजा खुला। इसने फौरन अपने आंसू साफ किए और मुड़कर देखा। सुर्ख आंखें लिए इसका भाई अंदर दाखिल हुआ था। एक सेकंड में खड़ी हो और बताओ जुनाश कहाँ है? इसका चेहरा रोने की वजह से सुर्ख हो रहा था। वो इसकी आंखों में देखकर बोलता हुआ गुर्राया। मैं नहीं जानती, मैंने उसे नहीं देखा। मुझे नहीं पता वो किधर है। लाला रुख ने अपने दुपट्टे से आंसू रगड़ कर कहा। वो जो पहले ही गुस्से में था, सारे घर में जुनाश को कहीं नहीं देखकर इसकी बात सुनकर इसका दिमाग घूम गया। वो बाजू से पकड़कर घसीटता हुआ कमरे से बाहर ले आया। वो इस दैव हैकल जैसे वजूद के साथ खींची चली जा रही थी। आंसू ज़ारों की तार आंखों से गिर रहे थे। मैं नहीं जानती वो कहाँ है। वो मुसलसल इनकार और मुज़ाहमत कर रही थी। तुम्हें ज़रा एहसास नहीं, वो लोग बाहर जुनाश का इंतज़ार कर रहे हैं। हम सबको बाहर क्या मुंह दिखाएंगे? तुम माँ हो, तुम अनजान नहीं हो सकती कि वो कहाँ गई। वैसे तो 24 घंटे तुम्हारे घुटने से लगी होती है, और अब तुम इनकार कर रही हो। जल्दी बताओ कहाँ गई? वो सफाकियत से बोला। अगर वो यहाँ से भाग गई तो देखना, इसे भी ढूंढ कर जिंदा जमीन में गाड़ दूंगा और तुम्हें भी। इसने कहर आलूद नजरों से देखते हुए कहा, जो सर झुकाए फर्श पर गिरे हुए रोने में मगन थी। रोना बंद कर और जवाब दे, कहाँ भेजा है उसे? वो इस पर धाड़ उठा, जिसकी हिचकियां बंद गई थीं, मगर इसने चुपका लबादा और रखा था। जरूर अपने बाप के पास गई होगी। अच्छा है, बहुत सालों से इस हराम खोर से भी हिसाब लेना है। इस बार नहीं बचेगा मेरे हाथों से। वो फनकारता हुआ लाला रुख को पांव से जोरदार ठोकर रसीद करते हुए बाहर निकला। लाला रुख रोते हुए अपनी बेटी और अपने शरीके हयात की जिंदगी की हिफाजत के लिए दुआ करने लगी।
اس کی بھابیاں اسے ترہم بھری نگاہوں سے دیکھ رہی تھیں، مگر کسی میں ہمت نہیں تھی اسے سہارا دینے کی۔ وہ اکیڈمی سے واپس آئی تو ہال میں کافی مہمان بیٹھے تھے۔ زرشال نے غور کیا تو یہ پتا چلا کہ وہ گل کے سسرال والے تھے۔ وہ سب سے مل کر اندر چلی گئی کپڑے چینج کرنے۔ سدرا بھی اس کے پیچھے ہی چلی آئیں۔ کپڑے چینج کر کے جلدی باہر آ جاؤ بیٹا اور آ کے کھانا بناؤ، مہمان کھانا کھا کر جائیں گے آج۔ گل کا ہاتھ بٹاؤ۔ وہ اسے کہہ کر واپس چلی گئیں اور وہ کچھ بھی نہ کہہ پائی کہ فی الحال اس کا دل کسی بھی کام میں نہیں لگے گا۔ کپڑے چینج کر کے وہ بوجھل دل سے کچن میں چلی آئی اور جلدی جلدی ہاتھ چلانے لگی۔ مہمان ابھی آدھا گھنٹہ پہلے ہی آئے تھے اور شام کو جاتے تو خاطر تواضع تو ضروری تھی۔ سدرا باہر مہمانوں کے ساتھ بیٹھی تھی، گل اپنی ساس اور نند کے ساتھ براجمان تھی، جبکہ شہریار اپنے کمرے میں جا چکا تھا۔ زرشال اکیلی کچن میں کھانا بنا رہی تھی۔ 2 گھنٹے میں اس نے کباب، بریانی، قورمہ، سلاد اور فروٹ کسٹرڈ بنا لیا تھا۔ اتنے وقت میں وہ اتنا ہی کر سکتی تھی۔ اس نے کھانا ٹیبل پر لگا کر سب کو اطلاع دی اور جب سب آ گئے، سب آپس میں بیٹھے گل کی شادی کی ڈیٹ فکس کرنے کے متعلق باتیں کر رہے تھے۔ وہ کام ختم کیے اپنے کمرے میں آ گئی۔ آج ہم یہاں شادی کی تاریخ لینے آئے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ جلد ہی شادی کرنے اپنے بیٹے کی۔ گل کی ساس فرزانہ بیگم نے اپنے آنے کا مقصد بتایا۔ جی ضرور، جو آپ کو بہتر لگے۔ دراصل ہم شادی کی تاریخ جلدی کی رکھنا چاہتے ہیں۔ خیر سے میرے بیٹے کو چھٹی مشکل سے ہی ملتی ہے اور ہم چاہ رہے تھے کہ اس بار کی چھٹیوں میں اس فریضے سے فارغ ہو جائیں، مگر ابھی کچھ تیاریاں باقی ہیں، سدرا نے جھجکتے ہوئے کہا۔ بہن، ہمیں 2 کپڑوں میں اپنی بیٹی چاہیے۔ میرا بیٹا فوج میں ہے، بڑا ہی اصول پسند ہے۔ اس نے یہاں آنے سے پہلے ہی مجھے کہہ دیا تھا کہ وہ جہیز کی فضول رسم کے سخت خلاف ہے اور آپ کو بھی سختی سے منع کر دوں کہ ہمیں جہیز کے نام پر کچھ بھی نہیں چاہیے، لیکن پھر بھی مجھ سے جتنا ہو سکا میں ضرور کروں گی۔ میری بیٹی کی ہر خوشی کو پورا کرنا چاہتی ہوں۔ جی ٹھیک ہے، پھر آپ ہی بتائیں کون سی تاریخ مناسب رہے گی، سدرا نے نرمی سے کہا۔ اگلی ماہ کی 5 تاریخ ٹھیک رہے گی۔ ایک دن مہندی، دوسرے دن بارات اور تیسرے دن ولیمہ۔ جی یہ کچھ جلدی نہیں ہے، سدرا حیرانی سے بولی، کیونکہ 5 تاریخ میں صرف 18 دن باقی تھے۔ نہیں بہن، یہی تاریخ مناسب ہے اور تیاریاں تو سبھی مکمل ہیں، پھر دیر کس بات کی، فرزانہ بیگم نے جواب دیا۔ چلیں پھر ٹھیک ہے، یہی تاریخ فائنل کرتے ہیں۔ سدرا کے شوہر ایک سرکاری ملازم تھے۔ ان کی ماہانہ پینشن خرچ کرنے کی بجائے سدرا اسے بینک میں ہی رہنے دیتی تاکہ گل کی شادی کے لیے مناسب رقم کا انتظام ہو سکے، اسی لیے وہ کچھ مطمئن تھی اس اچانک شادی والے فیصلے پر۔ زرشال زمارے کو منع تو کر آئی تھی مگر دل اس سے ناراض تھا شاید، جو اسے کچھ بھی اور سوچنے نہیں دے رہا تھا۔ وہ بار بار اپنے دلی جذبات کو ڈپٹ کر سلانے کی کوشش کرتی مگر وہ پھر سر ابھارے اسے عجیب و غریب کشمکش میں مبتلا کر دیتے۔ اپنی اس کیفیت کو وہ خود بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ چترال سے کچھ لڑکیاں اسلام آباد کی یونیورسٹی اور کالجز میں پڑھتی تھیں، اس لیے وہاں کے لوگوں نے اس اکیلی لڑکی کو جاتے ہوئے نہیں روکا۔ لوگ یہی سمجھ رہے تھے کہ وہ پڑھائی کے لیے واپس ہاسٹل جا رہی ہے۔ وہ پشاور تو پہنچ چکی تھی مگر وہاں کے بس اسٹینڈ پر کھڑی تھی۔ بڑی بس کھچا کھچ مردوں سے بھرنے لگی، عجیب و غریب چہرے، کچھ جھنجھلائے ہوئے، کچھ سنجیدہ، کچھ کلوفرانہ نظریں، غرض ہر قسم کے مرد موجود تھے وہاں۔ اس نے اکیلے اس مردوں سے بھری ہوئی بس میں سوار ہونے کی ہمت خود میں مفقود پائی۔ جانے کس کے ساتھ جگہ ملے، وہ کچھ سوچتے ہوئے وہاں سے رکشہ لے کر ریلوے اسٹیشن کی طرف چلی گئی تاکہ ٹرین کے ذریعے لاہور پہنچ سکے اپنے بابا کے پاس۔ یمنی کھانے کے دوران چور نگاہوں سے اپنے سامنے بیٹھے زیگن کو دیکھ رہی تھی مگر اس ستمگر نے اسے ایک بار بھی دیکھنا گوارا نہیں کیا اور سنجیدہ چہرے کے ساتھ اپنی پلیٹ لے کر جھکا کھانا کھانے میں مصروف تھا۔ اسے یوں خود سے بے نیاز دیکھ اچانک ہی اس کا دل ہر چیز سے اچاٹ ہو گیا تھا۔ بھلے ہی اس گھر کے مکینوں کا رویہ اس کے ساتھ بہت اچھا تھا مگر زیگن کا ہمہ وقت بے حد سرد رویہ اس کے دل پر نشتر چلاتا تھا۔ وہ بمشکل اپنے آنسو روکے پلیٹ سے چائنیز رائس کے 3-4 چمچ سے زیادہ حلق سے نہ اتار پائی تھی۔ کھانے کو چھوڑ کر وہ اپنے کمرے میں آ کر تنہائی ملتے ہی زاروں کی طرح رونے لگی۔ اس کی بے اعتنائی یاد آنے پر اس کے رونے میں اور شدت آ گئی تھی۔ تم صرف میرے ہو، وہ تنہائی میں اس کے عکس سے ہم کلام تھی۔ نیا دن طلوع ہو چکا تھا، سورج اپنے پورے آب و تاب سے 400 روشنی پھیلا چکا تھا۔ پرندے اپنے گھونسلوں سے نکل کر خوراک کی تلاش میں آسمان پر اڑتے ہوئے اس کی رونق بڑھا رہے تھے۔
وہ جو رات اندھیرے لاہور کے لیے نکلی تھی، دن نکلنے ٹرین پر سوار ہو کر لاہور کی حدود میں داخل ہو چکی تھی۔ بس 2 اسٹیشن بعد وہ اپنی منزل مقصود پر پہنچنے والی تھی۔ ٹرین 2 اسٹیشن پہلے ہی رکی تو کچھ مسافر اس پر سے اترنے لگے۔ وہ بھی تیزی سے باہر نکلی اور ٹیلی فون بوتھ کے پاس جا کر اپنے بابا کے نمبر پر کال ملا کر انہیں اپنی لاہور آمد کی خبر دی۔ انہوں نے اس سے جلد از جلد پہنچنے کا وعدہ کیا۔ وہ مطمئن سی ہو کر واپس ٹرین پر سوار ہو گئی۔ ہیلو، کہاں ہو عامر؟ یار میں گھر پہ، اور کہاں جانا ہے؟ عامر، میری بیٹی زناش لاہور پہنچنے والی ہے۔ میں تو شیخ پورہ آیا ہوں، واپس آتے ہوئے مجھے 1 گھنٹہ لگ جائے گا۔ یہ نہ ہو وہ اسٹیشن پر میرا انتظار کرتی رہے۔ تم اسے وہاں سے لا سکتے ہو؟ ٹھیک ہے، تم فکر مت کرو، میں کرتا ہوں کچھ۔ انہوں نے وقت دیکھا، زمارے اس وقت اکیڈمی میں ہوگا اور زریار آفس جا چکا ہے۔ زیگن کدھر ہے؟ انہوں نے اسے کال ملائی۔ پاکستان کے ابھرتے ستارے، اگر آپ کے پاس تھوڑا سا وقت ہے اپنے اس ناچیز باپ کے لیے، تو کیا آپ مجھے بتانا پسند کریں گے کہ آپ کدھر وقت برباد کر رہے ہیں؟ ان کے لہجے میں چھپا ہوا طنز زیگن نے بھانپ لیا۔ مطلب ان کا غصہ ابھی بھی کم نہیں ہوا تھا۔ خان صاحب، میں یونیورسٹی میں ہوں، جدھر بھی ہو فوراً ریلوے اسٹیشن پہنچو، وہ سپاٹ انداز میں بولے۔ کیوں، سب خیریت ہے نا؟ وہاں جا کر کیا کرنا ہے؟ میرے دوست سبحان خان کی بیٹی زناش آ رہی ہے، اسے لے کر آؤ وہاں سے۔ مگر خان صاحب، میں اسے کیسے پہچانوں گا؟ بات تو پتے کی تھی اس نے۔ وہ خود سوچ میں پڑ گئے۔ وہ کلاس سے آ رہی ہے، سادہ یا کچھ ویسا ہی ہو، تم بھی تھوڑا دماغ استعمال کر لیا کرو کبھی۔ مجھے نہیں پتا، جیسے مرضی ڈھونڈو اسے، وہ قطعیت سے بولے۔ مگر خان صاحب، میں بھی آتا ہوں سبحان کے ساتھ تمہارے پیچھے، مگر ہمیں پہنچنے میں شاید وقت لگ جائے۔ تمہاری یونیورسٹی اسٹیشن کے قریب ہے، اسی لیے کہا ہے جاؤ جلدی۔ جی خان صاحب، اس نے جھنجھلا کر فون کٹ کیا۔ جانے کا دل نہیں تھا، مگر انہیں منع کر کے مزید ان کی ناراضگی مول نہیں لے سکتا تھا، اس لیے یونیورسٹی سے باہر نکلا۔ جب وہ اپنے بابا کو فون کر کے واپس آئی تو کچھ آوارہ لڑکے ٹرین پر سوار ہو چکے تھے۔ ان کی نظریں مسلسل اس کا طواف کر رہی تھیں۔ انہوں نے جب دیکھا کہ وہ اکیلی ہے اور اس کے ساتھ کوئی نہیں تو وہ اور بھی شیر ہو گئے۔ منزل آنے پر ٹرین رکی تو وہ اپنے گرد لپیٹی ہوئی شال کو مزید خود پر پھیلائے باہر نکلنے کے لیے اٹھ کر چلنے لگی۔ ہائے مر جاواں گڑ کھا کے، وہ سینے پر ہاتھ رکھے آہ بھر کر بولا۔ لچکیلی کمریا تو دیکھو نیلی آنکھوں والی گڑیا کی۔ وہ جو بڑی سی شال میں اپنا چہرہ چھپائے ہوئے تھی، صرف نیلی آنکھیں نظر آ رہی تھی۔ اس اوباش نوجوان نے اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھتے ہوئے آنکھ دبا کر خباثت سے کہا، یار کھیر اکیلا نہ کھا جانا، ہمیں بھی کھیر چکنی ہے۔ اس کے ساتھیوں میں سے ایک اپنی بڑی ہوئی شیف پر ہاتھ رگڑتے ہوئے کمینے پن سے بولا۔ وہ ان کی باتیں تو زیادہ نہیں سمجھ سکی، مگر خطرہ محسوس کرتے ہوئے اور ان کے تیور دیکھتے ہوئے وہ پلٹ کر بھاگنے لگی اور ٹرین سے باہر نکلنے ہی لگی جو ابھی بھی رکی تھی۔ وہ تیز رفتاری سے اس کی طرف بڑھے، کہیں ان کا شکار ہاتھ سے نہ چھوٹ جائے۔ ایک نے اس کی شال کے کونے سے اسے کھینچنا چاہا، مگر وہ ان سے بچنے کے لیے تیزی سے باہر کود گئی۔ زیگن جو کسی کو ڈھونڈنے آیا تھا، ٹرین کے دروازے میں سے جھانک کر اندر دیکھنے لگا تھا کہ ایک وجود دھڑام سے اس پر گرا۔ شال پیچھے موجود ایک لوفر لڑکے کے ہاتھ میں رہ گئی۔ وہ اس سچویشن کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھا۔ وہ دونوں ایک ساتھ زمین بوس ہوئے، زیگن نیچے اور زناش اس کے اوپر۔ زیگن اپنے اوپر گرے ہوئے وجود کو دیکھنے لگا۔ حسین دلکش نقوش سے سجا چہرہ، بڑی بڑی نیلی آنکھوں سے ٹپکتی ہوئی وحشت اور ڈر سے کپ کپاتی گھنی پلکیں، سرخ و سفید تمتماتے ہوئے سیبی گال، ساحرانہ نقوش سے سجا فسوں خیز حسن، خمدار تھوڑی پر 3 سیاہ تل۔ اسے لگا دنیا کی ساری خوبصورتی سمٹ کر اس کے چہرے پر آ گئی ہے۔ وہ اس کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھے ہوئے تھی۔ زیگن کو اس کے ہاتھ بالکل اپنے دل کے مقام پر رکھے ہوئے محسوس ہوئے۔ دل پر پہلی بار محبت نے دستک دی۔ وہ جو پیار محبت کو بکواس سمجھتا تھا، اسی عشق کے آکٹوپس نے اسے پر اپنا پہلا وار کر دیا تھا۔ وہ اس جال میں خود کو پھنستا ہوا محسوس کرنے لگا۔ انہیں یوں گرے دیکھ ریلوے اسٹیشن پر موجود ساری عوام اکٹھا ہو گئی۔ وہ جلدی سے اس پر سے اٹھی تو زیگن نے بھی اٹھ کر اپنی جینز اور بلیک لیدر جیکٹ کو جھاڑا۔ ایک بار پھر نظر اس پریوش پر اٹھی جو بڑے سے سیاہ فراک میں ملبوس، جس پر رنگا رنگ کڑھائی کی گئی تھی، سر کو ڈھانپنے والی ٹوپی بھی پہن رکھی جو پیٹھ کی طرف سے آ کر سر کے اوپری حصے پر گولائی میں پھیلی ہوئی تھی۔ اس ٹوپی نما حصے پر درجنوں کی تعداد میں سپیاں، گھونگے، سکے، بٹن اور رنگین پر اور دیگر سجاوٹ کی چیزوں کو
نہایت خوبصورتی سے ٹانکا گیا تھا۔ اوئے نکل یہاں سے، نہیں تو۔ وہ اپنے ساتھیوں سمیت ٹرین سے باہر نکل کر بولا۔ زیگن کو معاملہ سمجھنے میں ایک لمحہ ہی لگا۔ اس کی براؤن آنکھیں شرارے اگلنے لگیں۔ یہ تو کافرستان کے لاش سے آئی ہے، یہ کافر ہے، اسے سنسار کر دو۔ عوام میں موجود ایک انتہا پسند اس لڑکی کو نخوت سے دیکھ کر اونچی آواز میں بولا۔ عوام نے بنا معاملہ جانے ارد گرد پتھروں کی تلاش میں نظریں دوڑائیں اسے مارنے کے لیے۔ ہجوم میں سے ایک آدمی کو پتھر کی بجائے اینٹ دکھائی دی تھی تو اس نے اینٹ اٹھا کر اس کی طرف پھینکی۔ اس سے پہلے کہ اینٹ اسے لگتی، زیگن اس انجان لڑکی کو بچانے کے لیے اس کے آگے آہنی دیوار بن کر کھڑا ہوا اور اس کی طرف آتی ہوئی اینٹ کو اپنے فولادی بازو سے روکا۔ اوباش نوجوانوں کے گروہ نے انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا۔ خبردار، جو کوئی بھی ان کے نزدیک بھی آیا۔ زیگن بھاری گرجدار آواز میں بولا تو زناش وہاں کھڑی سوکھے پتے کی مانند لرزنے لگی۔ وہ اوباش لڑکے زناش کی طرف بڑھ رہے تھے، زیگن کو اکیلا دیکھ کر۔ یہ انجان فرشتہ نما انسان کون تھا جو اپنی جان کی پرواہ کیے بنا اس کے سامنے ڈھال بن کر کھڑا تھا؟ زناش نے دل میں سوچا۔ اس نے صدقے دل سے دعا کی تھی کہ کاش یہ لڑکا اسے یہاں اکیلا چھوڑ کر مت جائے۔ کچھ لڑکے کہے لگاتے ہوئے ان کی طرف بڑھ رہے تھے۔ اپنی زندگی چاہتا ہے تو ابھی بھی وقت ہے، چلا جا۔ وہاں موجود آدمی مغرور لہجے میں بولتا ہوا اس کے قریب آیا۔ لعنت ہو تم سب پر جو مذہب کے نام پر انسانیت کی دھجیاں اڑا رہے ہو۔ وہ مجمع کی طرف دیکھ کر گرایا۔ ایک لڑکے نے چپ چاپ پیچھے سے آ کر زناش کو اپنی طرف کھینچا۔ اس کے سر پر رکھی ہوئی ٹوپی نیچے گری۔ وہ اس کے نازک وجود کو اپنی طرف گھسیٹنے لگا۔ زناش کی بے ساختہ چیخیں گونجی، وہ شاید اپنی مقامی بولی میں مدد مانگ رہی تھی۔ زیگن نے اس کی چیخیں سن کر اپنے پیچھے دیکھا جہاں ایک شخص اسے ریلوے ٹریک پر گھسیٹ رہا تھا اور وہ خوف کے باعث چیخیں مار رہی تھی۔ زیگن کا دل اسے اس حالت میں دیکھ کر چلنا بند ہوا۔ اس نے ایک بھی لمحہ ضائع کیے بنا نیچے گری ہوئی اینٹ کو جھک کر اچکتے ہوئے اوپر اٹھایا اور سامنے کھڑے شخص کی طرف نشانہ تاکتے ہوئے پھینکا۔ قریب کھڑے ہوئے ایک آدمی کے منہ پر جاندار قسم کا پنچ مارا، پھر گھوم کر پیچھے کھڑے ہوئے لڑکے کے سینے پر اپنا جوگرز والا پاؤں اٹھا کر مارا۔ وہ دور جا گرا۔ وہ اس گروہ کے ساتھیوں میں سے ایک کا بازو پکڑ کر مروڑ گیا۔ وہ باری باری اس کے سامنے آ رہے تھے۔ زیگن نے کسی پر ہاتھ سے وار کیا تو کسی پر پاؤں سے۔ ان لوگوں نے جب دیکھا کہ وہ اکیلا سب پر بھاری پڑ رہا ہے، جانے کیسے وہ ان سب سے مقابلہ کر رہا تھا، وہ اس کی بہادری پر حیران تو ہوئے، لیکن جلد ہی سنبھل کر سب ایک دفعہ اکٹھا ہو کر اس کی طرف جارحانہ انداز میں بڑھے۔ زیگن نے دائیں جانب سے آتے آدمی کو اپنی طرف بڑھتے ہاتھ کو ایک ہاتھ سے پکڑا اور اپنی طرف زور سے کھینچتے ہوئے سائیڈ سے گزار کر زمین پر دھکیل دیا۔ وہ منہ کے بل اوندا ہو کر نیچے گرا تھا اور کچھ لمحوں کے لیے اسے سمجھ ہی نہیں آیا تھا کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ دوسرے کا وار اس نے جھک کر خالی جانے دیا اور اٹھتے ہوئے اچھلا تھا، گھوم کر اس کے منہ اور سینے پر پاؤں مارے اور اسے پیچھے کی جانب گرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اتنے میں پیچھے گرا شخص بھی سنبھل کر اٹھ کھڑا ہوا تھا اور سامنے والا بھی اس کے سر پر پہنچ گیا تھا۔ اس نے آگے والے کے دو مکے اپنی کلائیوں پر روکے تو پیچھے والے نے اس کی کمر میں بازو ڈال کر اسے جکڑ لیا۔ وہاں موجود عوام فری کا تماشا دیکھ رہی تھی، جبکہ زناش اسے اتنے لوگوں سے اکیلا لڑتا دیکھ بھونچکا رہ گئی۔ کتنا بہادر اور نیک دل انسان ہے یہ، جو بنا جانے اس کے لیے سب سے لڑ رہا ہے، اس نے دل میں سوچا۔ زیگن نے اپنا آپ آزاد کروائے اوپر اٹھا اور اس کے گلے میں بازو ڈالتے ہوئے اس نے دونوں ٹانگیں اٹھائیں اور سامنے والے کے سینے پر دے ماری۔ وہ اچھل کر پیچھے جا گرا اور اسے پکڑنے والے شخص کا توازن بھی کھو گیا۔ نتیجتاً اس کی گرفت بھی تھوڑی ڈھیلی پڑی اور زیگن نے اسے جھٹکا دے کر پیچھے کی جانب دھکیلا۔ وہ شخص کمر کے بل زور سے زمین پر گرا۔ زیگن نے پلٹ کر اسے نفرت سے دیکھا۔ وہ ورزشی جسامت کا آدمی تھا، اس لیے زیگن کچھ دیر کے لیے اس کی گرفت میں آ گیا تھا اور اس بات کا غصہ اس نے اس آدمی کے چہرے پر پھر سے پنچ مار کر نکالا تھا۔ اسے نڈھال کرنے کے بعد وہ دوسروں کی طرف بڑھا جو ہوش میں ہونے کے باوجود اٹھ نہیں سکے تھے۔ ایک ایک وار کر کے انہیں بھی ان کے کیے کی سزا دی۔ ریلوے اسٹیشن پر موجود عوام میں سے شاید کسی نے اس معاملے کی پولیس کو خبر کر دی تھی۔ دور سے ہی پولیس کی گاڑی کے سائرن کی آواز سنائی دی۔ ان گنڈوں کا شروع کیا ہوا کھیل ختم ہو چکا تھا۔
اب وہ فاتحہ بن کر ان سب کے درمیان کھڑا تھا۔ اسے یقین تھا کہ وہ اسے بچا لے گا۔ لڑنے کی وجہ سے بازوؤں میں ہلکا سا درد جاگ اٹھا تھا۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو وہ لڑکی ذرا دور کھڑی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ زیگن درد کے باوجود بھی اس کی طرف بڑھا۔ اس کی حالت کے پیش نظر اپنی لیدر جیکٹ اتار کر اس کے شانوں پر پھیلائی۔ وہ تھر تھر کانپ رہی تھی، شاید وہ خوف زدہ ہو چکی تھی۔ اس کی نیلی آنکھوں میں خوف کے سائے لہرا رہے تھے۔ وہ اس کے سمندر کی طرح گہری شفاف آنکھوں میں اپنا آپ ڈوبتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ کاش ان آنکھوں پر ہمیشہ کے لیے میری دسترس حاصل ہو جائے، اس نے ٹھنڈی آہ بھر کر سوچا۔ مگر دوسری طرف زناش سوچ رہی تھی کہ اگر وہ اس کی مدد نہ کرتا تو اب تک پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ہو چکا ہوتا۔ یہی سوچ سوچ کر اس کے دل میں سے ہول اٹھ رہے تھے۔ پولیس پہنچ چکی تھی اور ان گنڈوں کو کھینچ کھینچ کر گاڑی میں ڈال رہی تھی۔ تم دونوں ٹھیک ہو؟ عامر خان اور سبحان خان اکٹھے وہاں پہنچے تو لوگوں کی بھیڑ دیکھ کر حیرانی سے بولے۔ عامر خان نے زیگن کو دیکھا جسے چھوٹی چھوٹی خراشیں آئی ہوئی تھیں۔ کیا ہوا تمہیں؟ ان کی جہان دیدہ نظریں معاملہ بھانپ چکی تھیں۔ کچھ نہیں خان صاحب، سب ٹھیک ہے۔ بابا؟ زناش سبحان خان کو پہچان چکی تھی کیونکہ اس نے سبحان خان کو ہمیشہ تصویر میں ہی دیکھا جہاں اس کی اور اس کی والدہ لالا رخ کی شادی ہوئی تھی۔ وہی تصویر وہ ہر وقت دیکھ کر تو اپنے بابا کو یاد کرتی تھی۔ بس اتنا فرق پڑا تھا کہ اب ان کے چہرے پر جھریاں نمایاں ہونے لگی تھیں۔ میری بچی، سبحان خان نے والہانہ محبت سے اسے اپنے ساتھ لگایا اور اپنے کندھوں پر موجود شال اتار کر زناش کو دی۔ زناش نے شال اوڑھتے ہوئے زیگن کی جیکٹ اتار کر اسے واپس دی، نظریں ملانے سے گریز برتا۔ دوسری طرف زیگن اس کی نظریں بدلنا محسوس کر گیا جس کے لیے وہ سب سے لڑا۔ مصطفیٰ گھر والے ملنے پر اسے نظر انداز کر رہی تھیں۔ اس نے چپتی ہوئی نگاہوں سے اس کا جائزہ لیا جو ایک بار پھر سے اپنے نازک وجود کو شال میں چھپا چکی تھی۔ وہ سر جھٹک کر رہ گیا۔ آخر میں کیوں اس کی توجہ کا طالب ہونے لگا؟ اس نے دل میں خود کو ڈپٹا اور نظریں پھیر لیں۔ پولیس انسپکٹر اس کی طرف آئے اور زیگن سے معاملے کی تحقیقات کرنے لگے۔ وہ انہیں اپنے ساتھ لیے دوسری طرف گیا تاکہ انہیں اصل بات بتا سکے۔ عامر کہیں لالا رخ کے بھائی نہ آ جائیں۔ سبحان خان اپنے دل میں آئے ہوئے خدشے کو ظاہر کیے ہوئے بولا۔ آ بھی گئی تو کیا ہوا؟ یہ تمہاری بیٹی ہے اور تم اسے اپنے پاس پورے حق سے رکھ سکتے ہو۔ عامر خان نے اسے حقیقت بتلائی۔ پر عامر، میں اکیلا ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اکیلے میری بات ہوتی تو اور بات تھی، مگر میں زناش کو کیسے اپنے ساتھ رکھ سکتا ہوں؟ یہ نہ ہو وہ لوگ اس کا پیچھا کرتے ہوئے یہاں تک پہنچ جائیں۔ ہمیں کوئی ٹھوس قدم اٹھانا ہوگا۔ کچھ سوچتے ہیں۔ فی الحال تم چلو یہاں سے۔ عامر خان نے اسے احساس دلایا کہ وہ لوگ ابھی تک ریلوے اسٹیشن پر موجود ہیں۔ عامر خان نے سبحان خان زناش کو اپنی گاڑی میں بٹھا دیا۔ وہ تینوں گاڑی میں بیٹھے۔ عامر خان، اگر آج میں تم سے کچھ مانگوں تو انکار تو نہیں کرو گے؟ سبحان خان کی بوجھل آواز سن کر عامر نے تشویش بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ تم کھل کر کہو، کیا کہنا چاہتے ہو؟ میں چاہتا ہوں میری بیٹی کی حفاظت کی ذمہ داری ہمیشہ کے لیے تمہیں سونپ دوں۔ تم اسے اپنی بیٹی بنا لو۔ تم سمجھ رہے ہو نا میں کیا کہنا چاہتا ہوں؟ بے شک میں حیثیت اور مرتبے میں تمہارے برابر نہیں۔ وہ اپنے دونوں ہاتھ عامر خان کے آگے جوڑتے ہوئے عاجزانہ درخواست کرنے لگا۔ ایسی باتیں مت کرو۔ عامر خان نے اس کے جڑے ہوئے ہاتھوں کو اپنے ہاتھ میں نیچے کرتے ہوئے کہا۔ یہ میری ہی بیٹی ہے۔ تم نہ بھی کہتے تو کافی دنوں سے میں یہی سوچ رہا تھا۔ بس اتنی جلدی اور ایسے یہ سب کچھ نہیں چاہتا تھا، مگر وقت کا تقاضا شاید یہی ہے کہ ہمیں ابھی یہی قدم اٹھانا ہوگا۔ وہ مدبرانہ پن سے سوچتے ہوئے بولے۔ اوکے خان صاحب، میں یونیورسٹی واپس جا رہا ہوں۔ زیگن انہیں آگاہ کرتے ہوئے وہاں سے نکلنے لگا۔ رکو زیگن، عامر خان کی گھمبیر آواز سن کر وہ رکا۔ جی، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ جی، کیا بات کرنی ہے؟ ایسا کرو تم بائک پر کوٹ چلو۔ وہ کلائی پر بندھی ہوئی گھڑی پر نظر ڈال کر بولے۔ مگر کوٹ کیوں؟ جتنا کہا ہے اتنا کرو۔ وہ ماتھے پہ تیوڑیاں چڑھا کر درست آواز میں بولے۔ زیگن بھناتا ہوا اپنا سارا دن ضائع ہو جانے کے خیال سے واپس اپنی بائک پر آ کر بیٹھا اور اسے سٹارٹ کیا۔ کچھ ہی دیر میں وہ سب کورٹ کے باہر موجود تھے۔ سبحان، تم اندر جا کر وکیل سے بات کرو، ساری تفصیل بتاؤ، میں بس آ رہا ہوں، عامر خان نے سپاٹ انداز میں کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، وہ کہتے ہوئے زناش کو اپنے ساتھ لیے کورٹ میں داخل ہو گئے۔ وہ اپنے بابا کے پیچھے پیچھے چل رہی تھی۔
जुनाश बेटा, तुम भी कहती होगी कि कैसा बाप है जो सारी उम्र तुमसे दूर रहा, तुम्हारे लिए कुछ ना कर सका, मगर यकीन जानो मैं बहुत बेबस था। मेरे पास इतना सरमाया नहीं था जो मैं तुम्हारे मामू को अदा कर पाता और तुम दोनों को वहां से निकाल कर यहाँ ले आता। मैं कर्जदार हूँ, तुम्हारा भी और लाला रुख का भी। हो सके तो मुझे माफ कर दो। वो दोनों चलते हुए रुके तो सुबहान खान ने नम आंखों और भीगी हुई आवाज से कहा। वो तड़प कर रह गई। बाबा, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, मुझे कोई गिला नहीं। इसने टूटी फूटी उर्दू बोलने की कोशिश की। शायद मैं अब भी तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सकूंगा। इन बूढ़ी हड्डियों में अब और जान बाकी नहीं। वो कर्बजदा आवाज में बोले। तुम्हारे बाबा ने तुम्हारे लिए फैसला लिया है, क्या तुम अपने बाबा की बात मानोगी? वो मान भरे अंदाज में पूछ रहे थे। वो आमिर खान और अपने बाबा के दरमियान हुई गुफ्तगू से अंदाजा लगा चुकी थी कि वो क्या कहने वाले थे। वो इन्हें बताना चाहती थी कि वो शादी से बचकर तो यहाँ आई थी इनके पास, क्योंकि वो अभी और पढ़ना चाहती थी, मगर इनका मान भरा अंदाज देख उन्हें इनकार करने की हिम्मत खुद में मफकूद पाई। जी बाबा, वो सर झुकाए हुए बोली। बहुत शुक्रिया मेरा मान रखने का। वो इसके सर पर शफकत भरा बोसा देते हुए रंधी आवाज में बोले। जैगन, मैं तुम्हारा निकाह सुबहान की बेटी से करवा रहा हूँ, वकील के सामने हामी भर लेना। वो दो टोक अंदाज में बोले। ये क्या कह रहे हैं, आपको अंदाजा भी है कुछ? वो कड़े तेवरों से पलट कर बोला। अब तुम मुझे समझाओगे कि क्या गलत है क्या ठीक। मत भूलो कि मैं तुम्हारा बाप हूं, ना कि तुम। वो कहर बरसाती नजरों से इसे देखते हुए बोले। ना कोई जान ना पहचान, मैं ऐसे कैसे किसी को भी सारी जिंदगी के लिए अपने सर पर सवार कर लूं? वो दू बदू तल्ख लहजे में बोला। जैगन, अगर तुमने इनकार किया तो? आमिर खान ने उंगली उठाकर इससे धमकी अमेज अंदाज में कहा। ओ खान साहब, प्लीज अब मुझे वो पुरानी फिल्मों की तरह जायदाद से आग कर देने की धमकी बिल्कुल भी मत देना। नहीं बरखुदार, धमकी क्यों दूंगा? अभी कुछ देर पहले जो तुम सारी अवाम के सामने बड़े एक्शन हीरो बने फिर रहे थे, इसी अवाम के सामने मुंह पर दो रखूंगा, सारा एक्शन निकल जाएगा। मार लें जितना चाहे, मगर मुझसे कतन ऐसी कोई उम्मीद मत रखिएगा। अभी मैंने शादी वादी के बारे में सोचा भी नहीं। मेरी स्टडीज, मेरा करियर, इस सब का क्या? देखो जैगन, मैं सुबहान को जुबान दे चुका हूँ। इस बार उन्होंने लहजे में नरमी पैदा करते हुए कहा। तुम चाहते हो कि तुम्हारी वजह से मैं अपने दोस्त के आगे छोटा पड़ जाऊं? लगता है पोते पोतियों को गोद में खिलाने की हसरत लिए ही मर जाऊंगा। वो अफसुर्दगी से बोले। खान साहब, ये जो आपने इमोशनल ब्लैकमेलिंग का नया तरीका निकाला है ना? वो झंझला कर बोला। खान साहब, मोम नहीं मानेंगी, क्या कहेंगी वो? इसने जज होने के अंदाज में कहा। इसकी फिक्र में घुलने की जरूरत नहीं, मुझे अपना जवाब बताओ। तुम इस बच्ची को अपना नाम देकर इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हो या नहीं? वो कतियत से बोले, वरना मैं जरियार या जुमारे को बुलाऊं। ऐसा कैसे कर सकते हैं आप? जरियार भाई शादीशुदा है और जुमारे किसी और को पसंद करता है। जब तुम नहीं मानोगे तो जाहिर सी बात है किसी को तो कहना ही है। जैगन की आंखों के सामने कुछ देर पहले का मंजर लहराया, जब इसने जुनाश की नीली आंखों को दायमी तौर पर पाने की तमन्ना की थी। क्या खबर थी कि वो मोहतरमा इतनी जल्दी पूरी की पूरी इसके नाम हो जाएंगी। दिल में तो खुशी से झूम उठा था, मगर चेहरे पर संजीदगी तारी किए बोला। ठीक है खान साहब, मुझे आपका फैसला मंजूर है। शाबाश, दिल खुश कर दिया। उन्होंने फित्रे मुसर्रत से लबरेज अंदाज में इसे अपने गले से लगाया। पता है, आज तुम पहली बार मुझे इतने प्यारे लगे हो, उन्होंने मुशफिकाना अंदाज में कहा। छोड़ो यार। जैगन इनके गले लगा तो जैसे पीछे हटना ही भूल गया। खान साहब, आज आपने इतने प्यार से गले लगाया है तो पीछे हटने का दिल ही नहीं कर रहा। वो और जोर से इन्हें खुद में भींच गया। कहीं इतनी अच्छी लड़की मिल जाने पर दिल में लड्डू तो नहीं फूट रहे, जब बाप पर इतना प्यार आ रहा है। वो भी आखिर इसके बाप थे, इसका हर अंदाज जानते थे। अब बाप को देर नहीं हो रही। वो बात बदलते हुए बोला। हाँ हाँ हाँ, वो मुस्कुराए। वैसे कि आपके पोते पोतियों वाली ख्वाहिश सुनकर अमल करने को दिल करने लगा है। मेरा वादा है खान साहब, सबसे पहले मैं ही आपको आपके पोते पोती का मुंह दिखाऊंगा। वो मबहम सा हंसते हुए बोला। मेरा शेर बेटा। वो इसका शाना थपथपा कर मान भरे अंदाज में बोले। मेरी एक शर्त है, वो तो मैं भूल ही गया। अब कौन सी शर्त? खान साहब, आप मुझसे वादा करें, आप जिमारे की शादी उसकी पसंद से करवाएंगे। ये क्या फजूल बकवास है, अब तुम मुझे ब्लैकमेल करोगे? प्लीज खान साहब। अच्छा सोचूंगा, आओ अंदर चलें। आमिर खान ने कहा।
वो इन्हें नीम रजामंद देखकर मुतमईन हुआ। फिर वो दोनों साथ साथ वकील के ऑफिस में पहुंच गए, जहां सुबहान और जुनाश दोनों पहले से ही मौजूद थे। कुछ जरूरी मालूमात दर्ज किए चंद लम्हों में ही वो दोनों निकाह के पकीजा मजबूत बंधन में बंध गए। वकील साहब ने हाथ मिलाकर जैकन को मुबारकबाद दी, जिसे इसने हल्की सी मुस्कुराहट से वसूल किया। सुबहान खान और आमिर खान ने एक दूसरे को मुबारकबाद दी, फिर जैगन को। आमिर खान ने जुनाश के सर पर हाथ रखकर इसे दायमी खुशियों की दुआ दी। जैगन, तुम ऐसा करो, बहू को घर ले जाओ, मैं भी बस तुम्हारे पीछे पीछे आ रहा हूँ। वकील साहब से कागजात लेकर। खान साहब, आप खुद ड्राइव करेंगे? हाँ तो और क्या, आज ड्राइवर बीमार था तो खुद ही चला कर आया हूँ। सुबहान को इसके घर छोड़कर आ जाऊंगा, तुम जाओ। जी ठीक है, वो कहते हुए जुनाश की तरफ देखने लगा, जो सुबहान खान के गले लगे फूट फूट कर रो रही थी। सुबहान खान ने सिसकती हुई जुनाश को प्यार किए मोहब्बत भरा दिलासा दिया और इससे जल्द मिलने का वादा करते हुए खुद से अलग किया। वो आखिरी निगाह अपने बाबा पर डालकर जैगन की तरफ आई, मगर एक बार भी नजर उठाकर इसे नहीं देखा, जिससे आज उम्र भर के लिए एक नया रिश्ता जुड़ गया था। वो दोनों हम कदम बाहर निकले। कोर्ट के बाहर ही जैगन की हैवी बाइक खड़ी थी। वो जाकर इस पर बैठ गया और इसके पीछे बैठने का इंतजार करने लगा। जुनाश पहले कभी बाइक पर नहीं बैठी थी और ये तो हैवी बाइक थी जो शायद इसने यहाँ आकर पहली बार देखी थी। वो इसी कश्मकश में मुबतला थी कि क्या करे। अपने ऊपर ओढ़ी हुई शाल के कोने को उंगली पर लपेटे हुए सोचों में गुम थी। बैठ जाओ। जैगन की भारी आवाज सुनकर इसके कदम लड़खड़ाए। जैगन का कुछ देर पहले वाला रूप इसकी आंखों के सामने लहराया, जब वो इतने आदमियों को इकट्ठे पीट रहा था। वो जल्द ही हिम्मत किए बाइक पर बैठी। पिछली साइड जरा ऊपर थी, इसे बैठने में दुश्वारी हुई। जैगन ने बाइक स्टार्ट की तो जुनाश ने डर के मारे आंखें जोर से बंद की। हैवी बाइक हवाओं से बातें करते हुए रोड पर रवां हुई तो जुनाश ने दाएं हाथ से इसकी जैकेट को जकड़ा और बायां इसके शाने पर मजबूती से रखा। जैगन जो पहली बार किसी सिनफी मुखालिफ को अपनी बाइक पर बिठाए हुए था, खुद पर इसके हाथ की मजबूत गिरफ्त महसूस किए मुड़कर पीछे देखा। जुनाश इसे खुद को पीछे मुड़कर तकता हुआ पाकर अपनी मुकामी जुबान में कुछ बोली। व्हाट? जैगन नासमझी से बोला। लुक अहेड टू। वो इसी के पूछने के अंदाज में इस बार इंग्लिश में ही बोली। जैगन ने सामने से आती गाड़ी को देखकर बिजली की रफ्तार से फौरन बाइक का रुख तब्दील किया, मगर दिमाग अभी भी लुक अहेड टू में ही अटका हुआ था। वो जो इसको गांव की कोई अनपढ़ लड़की समझ रहा था, इसको इंग्लिश बोलता देख दंग रह गया। हैवी ट्रैफिक में भी इसे माहिराना अंदाज में तेज बाइक चलाते देख वो अंदर ही अंदर डर रही थी। ट्रैफिक सिग्नल पर बाइक रुकी तो वो झटका खाकर जैगन की पुश्त से लगी। जैगन के लबों पर दिलकश मुस्कुराहट रेंग गई। इसने अपने शाने पर इसका सफेद मरमरी सा हाथ देखा, जिसकी मखरूती उंगली में बारीक सा छल्ला था। इस पर नीले रंग का ही छोटा सा नग जड़ा था। वो अंगूठी इसके हाथ पर बहुत जच रही थी। जैगन ने गर्दन को टेढ़ा किए अपने गाल इसके हाथ पर रखा। जोनाश को अपने हाथ की पुश्त पर इसकी बियर्ड की चुभन महसूस हुई तो इसने हाथ फौरन पीछे खींचा। सिग्नल खुलने पर जैगन ने बाइक तेजी से आगे बढ़ाई। रफ्तार इतनी तेज थी कि वो एक बार तो जुनाश चकरा कर रह गई और खौफ से अपने दोनों हाथ से इसकी जैकेट को पीछे से पकड़ लिया। जैगन चंद मिनटों में बाकी का सफर तय करते हुए हवेली पहुंच गया। सारे सफर के दौरान इसके साथ साथ एक गाल में पड़ा डिंपल भी मुसलसल मुस्कुराता रहा। अस्सलाम वालेकुम मॉम, जैगन ने अंदर आते हुए कहा। वालेकुम अस्सलाम। उन्होंने जैगन के पीछे एक अनजान लड़की को अचंभे से देखा। ये कौन है? बिस्मा ने इससे पूछा। मॉम, ये खान साहब के दोस्त सुभान अंकल की बेटी। अभी वो इतना ही बोला था कि इसकी पॉकेट में मौजूद फोन रिंग करने लगा। एक्सक्यूज मी मॉम, वो कहते हुए अपना फोन निकाल कर कान से लगा गया। क्या? इसकी आवाज सारी हवेली में गूंजी। फोन छूटकर इसके हाथ से गिरा। कई बार ऐसा होता है कि इंसान को मिली खुशियों की उम्र बहुत थोड़ी हो जाती है। जैगन को अचानक मिलने वाली इस खुशी की उम्र भी यहीं तक थी शायद, या कभी रूठ जाने वाली खुशियां दोबारा लौटकर आ मिले, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। वो ऑफिस में मौजूद था। सारी फाइल्स चेक किए। फरागत मिलते ही इसको किसी की यादों ने घेर लिया। वो पूर इन्हें में खोया हुआ था। रिवॉल्विंग चेयर की पुश्त से सर लगाए आंखें मूंदे हुए था। यस। ठक ठक बाहर से ऑफिस का डोर किसी ने नॉक किया तो इसने आंखें खोलकर बाहर जो कोई भी था इसे अंदर आने की इजाजत दी। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम अस्सलाम। मैंने आपको मना भी किया था, फिर भी आपने ऐसा क्यों किया? वो आते ही सवालिया अंदाज में बोली। जरशाल, आप बैठें प्लीज। जरियार ने इसे सामने मौजूद कुर्सी पर बैठने के लिए कहा। वो बैठ गई। मैंने आपको पहले भी कहा था कि मैं आपकी मदद करूंगा। वहां शायद आपको जॉब नहीं मिल सकी, इसलिए मैंने डायरेक्ट आपकी प्रॉब्लम को हल कर दिया। मगर सर, मैं इतनी बड़ी अमाउंट नहीं ले सकती बिना किसी रीजन के। ये कहते ही वो लब भींच गई। मैंने आपके एमएससी की फीस जमा करवा दी है। अब आप बिना किसी रुकावट के अपनी तालीम मुकम्मल करें। मगर सर, प्लीज मना मत कीजिएगा। इट्स अ हम्बल रिक्वेस्ट। बहुत शुक्रिया, मैं सिर्फ यही कह सकती हूँ। नो नीड सिस्टर। वो अपनी डायरी पर अपने दिल के एहसासात लिखता हुआ इसे बंद कर गया। पेन को एक तरफ रखे अपनी आंखें बंद कर गया। आज वो एमकेड का पेपर दे कर आया था, जो बहुत बेहतरीन हुआ था। वो अपनी मोहब्बत की बात कैसे टाल सकता था? जरशाल ने आखिरी बार इससे कहा था कि वो अपनी स्टडीज पर तवज्जो दे, और इसने इन चंद दिनों में ही सारा सिलेबस कवर कर लिया था। आज पेपर देकर फरागत मिली तो फिर से इसी के बारे में सोचने लगा। न जाने वो कैसी होगी, क्या कर रही होगी। दोपहर के खाने का वक्त होने वाला था। इससे पहले कि इसकी मोम बिस्मा इसे लंच के लिए बुलाने आती, वो खुद अपने रूम से बाहर निकला। इनके पास एक अनजान लड़की खड़ी थी, और जैगन को तेजी से बाहर की तरफ भागते हुए देखा तो वो तेजी से इनकी तरफ आया। क्या हुआ मोम? जमारे कुछ भी ठीक नहीं लग रहा, मुझे जैगन ने कुछ नहीं बताया। तुम जाओ देखो क्या हुआ है। वो सरासिमा नजरों से इसे देखते हुए लड़खड़ाती हुई आवाज में बोली, जो नाश भी हकदक से खड़ी मामला समझने की कोशिश कर रही थी। कौन हो तुम लोग? सामने मौजूद अफराद ने अपने चेहरों पर नकाब चढ़ा रखे थे। सुबहान खान ने गुस्से में पूछा। तभी एक ने नकाब चेहरे पर से हटाया तो सुबहान खान के तासुरात पल में बिगड़े। तुम्हारी मौत, मुकाबिल मौजूद शख्सियत ने तमस्खर से कहा। छोड़ दो इसे। आमिर खान सर्द लहजे में बोलकर इसकी मदद के लिए आगे बढ़े। क्यों दोस्त के लिए जान देनी है? अपनी जिंदगी प्यारी नहीं? जान की अमान चाहता है तो चुपचाप निकल ले। वो आमिर खान की तरफ गन का रुख किए इशारा करते हुए बोला। मैंने कहा छोड़ दो इसे। इसके बदले मैं तुम्हारा कर्ज चुकाने को तैयार हूँ। आमिर खान सुबहान के डर की वजह समझ चुके थे और अंदाजा लगा चुके थे कि ये लाला रुख के भाई हैं। जोनाश कहाँ है? उसे वापिस करो। वो कुर्राया। वो तुम्हें नहीं मिलेगी। सुबहान खान ने कहा। मुझे जोनाश चाहिए हर कीमत पर, वरना मैं तुम दोनों को उड़ा दूंगा। सुबहान खान और आमिर खान, जो कोर्ट से निकलकर घर जाने वाले रास्ते पर गामजन थे, अचानक इन अफराद ने रास्ते में इनकी गाड़ी रोकते हुए इन्हें घेर लिया। वो लोग जुनाश का पीछा करते हुए यहाँ तक पहुंच चुके थे। बताता है या नहीं? आज मेरे जुनून को हवा दी है तूने। अपने दरीना हरीफ को खत्म करने का नशा ही कुछ और है। तंजिया हंसी हंसकर आखिर में वो जुनूनी लहजे में कहता, साथ ही बिना कोई वक्त जाया किए सुबहान पर गन से निशाना बनाया। आमिर खान आगे बढ़े। वो बेगुनाह आमिर पर गोली नहीं चलाना चाहते थे, इनकी दुश्मनी सुबहान खान से थी। मगर अचानक दरमियान में बचाव के लिए आमिर खान के आते ही फिजा में अचानक ठा ठा की आवाज गूंजी। सुबहान। उसके लबों में हल्की सी जंबिश हुई। अचानक उठती तकलीफ के साथ साथ इनका दिमाग भी यकदम भग से उड़ा। सुबहान खान के साथ ही आमिर खान की भी दर्दनाक चीख फिजा में बुलंद हुई। इन लोगों ने कुछ हैरत में इन दोनों को लड़खड़ा कर नीचे गिरते हुए देखा तो वहां से फरार हो गए। हॉस्पिटल में बैठा वो जेरे लब यही दुआ कर रहा था कि उन्हें कुछ ना हो। अपने खून से रंगीन हाथों को देख वो अजियत से आंखें मींचा। इसके हाथों पर इन्हीं का खून लगा था, जिन्होंने इतने सालों से इसे पाल पोस कर बड़ा किया था। अभी कुछ देर पहले तो वो इन्हें हंसता मुस्कुराता छोड़कर आया था, फिर कैसे इनकी खुशियों को नजर लग गई। आज वो कितना खुश दिखाई दिए थे इसे, और आज ही उस पर गम का पहाड़ टूट पड़ा। जिस रोड पर इन दोनों के साथ हादसा हुआ था, करीब से गुजरते हुए किसी फरिश्ता सिफ्त इंसान ने आमिर खान के ही फोन से लास्ट डायल्ड नंबर पर कॉल करके इनके लवाहकीन को इनके साथ पेश आए हुए हादसे की इत्तला की, तो जैगन बिना एक लम्हे की तखीर किए वहां पहुंचा और इन्हीं लोगों की मदद से अस्पताल पहुंचाया। जाने कि इन लोगों ने नफरत में अंधा होकर इन दोनों की जिंदगी तंग कर दी थी। वो यही सोच रहा था। सुबहान खान तो मौका पर ही दम तोड़ चुके थे। गोली इनके सीने के आर पार हुई थी, मगर फिर भी वो इन्हें किसी मोजिजे के लिए अस्पताल लाया था। मगर डॉक्टर ने इनकी बंद नब्ज को देखकर इनकी कुछ देर पहले ही होने वाली मौत की तस्दीक कर दी।
जबकि आमिर खान के सर से गोली छू कर गुजरी थी। तभी ऑपरेशन थिएटर खुला था और जैगन चौंक कर खड़ा हुआ। डॉक्टर को निकलते देख जल्दी से इनकी तरफ आगे बढ़ा। डॉक्टर, वो घबराहट जिस कदर तारी थी इस पर वो बोल भी नहीं पाया था। बस जिस्म का हर अज़ू कान बना डॉक्टर के मुंह से ये लफ्ज सुनने का मुंतजिर था कि वो ठीक हैं। मगर न जाने क्यों दिल अजीब खौफजदा था मुकाबिल खड़े डॉक्टर के मायूस चेहरे को देखकर। तहम्मुल से बात सुने मिस्टर, हमने अपनी तरफ से मुकम्मल कोशिश की, लेकिन सर पर गोली लगने के बायस खून बहुत बह चुका था। सॉरी, पेशेंट कोमा में चले गए हैं। डॉक्टर पेशावराना अंदाज में कह रहा था, मगर जैगन अपनी पथराई हुई नजरों से इन्हें देखता रह गया। दिल में दर्द की जो बड़ी टीस उठी थी, इसे लगा वो इसका सीना चीर देगी। डॉक्टर के कहे अल्फाज इसे अंगारे के मानिंद अपने जिस्म को जलाते महसूस हुए। इतना मजबूत इंसान होने के बावजूद भी ये दिल दहला देने वाली खबर सुनकर बेजान हुए कदमों की वजह से लड़खड़ाता वो गिरने ही लगा था कि जिमारे और जरियार ने इसे सहारा दिया। वो दोनों भी डॉक्टर के मुंह से निकलने वाले अल्फाज सुनकर भौंचका रह गए। हो सकता है इन्हें चंद दिनों में होश आ जाए, या चंद माह या फिर साल भी लग सकते हैं, और ये भी कि शायद कोमा में ही इनकी मौत वाक़या हो जाए। इन तीनों की जुबान पर मौत का सा सुन्नाटा छा गया था। डॉक्टर की इस बात पर वो तीनों अपने बाप की हालत का सुनकर हद दर्जा निढाल हो चुके थे, मगर अभी सुबहान खान की तजहीज़ व तकफीन के मराहिल से भी गुजरना था। कड़े वक्त ने खान हवेली के मकीनों पर अपना तसल्लुत कायम कर लिया था। चूंकि वो अभी ऑपरेशन थिएटर में ही थे, तभी डॉक्टर्स ने अंदर जाना फिलहाल अलाउ नहीं किया था। जेब में रखे फोन पर मुसलसल होती रिंग इससे सोच की दुनिया से निकाल कर हाल में लाई। कॉल रिसीव करता वो फोन कान से लगाया गया। हेलो जैगन, बेटा बताओ मुझे क्या बात है? तुम तीनों में से मुझे कोई कुछ बताता क्यों नहीं? दूसरी जानिब इनकी वालदा बिस्मा थी। इनकी भीगी आवाज पर जैगन ने थकी हुई सांस खींची। कौन? जरियार ने इससे इशारे में पूछा। मोम, वो बोझल आवाज में बोला। अभी नहीं, जिमारे ने इसे मना किया। जैगन ने फोन जरियार की तरफ बढ़ाया। मोम, सब ठीक है, हम बस थोड़ी देर में आ रहे हैं, जरियार ने सपाट अंदाज में कहते हुए फोन रखा। जैगन, तुम खान साहब के पास रुको। जमारे, तुम मोम के पास जाओ, मैं सुबहान खान की तदफीन के इंतजामात देखता हूँ। जरियार ने हिम्मत किए खुद को इस ट्रॉमा से बाहर निकाला। आखिरकार वो सबसे बड़ा था तो हिम्मत भी इसे ही दिखानी थी। वह इन दोनों का शाना थपथपा कर बोला। तीनों ने झिलमिलाती हुई आंखों से एक दूसरे को देखा, फिर वो दोनों जरियार के गले लगे। तीनों बेआवाज आंसू बहाते हुए एक दूसरे का गम बांटने लगे। जमारे घर आया तो बिस्मा खान को अंदर दाखिल होने पर इसने देखा कि वो अब तक रो रही थी, जबकि इनके पास बैठी सिला यमनी और वो अनजान लड़की भी काफी परेशान लग रही थी। मेरा दिल अजीब हो रहा है कि कहीं इसे कुछ हुआ ना हो। बताओ मुझे। इनकी बात पर जिमारे के तासुरात पल में बदले। वो इन दोनों से अहद करके आया था कि बिस्मा के सामने साबित कदम रहेगा, मगर उन्हें रोता देख खुद भी टूटने लगा था। मोम, सुबहान अंकल की डेथ हो गई है। अल्फाज थे ये गोया सूरे इसराफिल जो इसके कानों में फूंक दिया गया था। इसे तो यूं लगा जैसे इसकी कुल कायनात ही वीरान हो गई। आज इतने बरसों बाद इसे बाप की शफकत मिली थी। क्या इतनी कम उम्र थी मेरी खुशियों की? अभी तो ठीक सी आंखें सराब भी ना हो पाई थी अपने वालिद को देखकर, कि इस तरह अचानक वो इसे फिर से अकेला छोड़ गए। जिनके लिए वो यहाँ तक आई थी, क्या इसका यहाँ आना रायगा गया था? वो बिलक बिलक कर रोने लगी। मोम खान साहब भी इनके साथ थे। दोनों के साथ एक ही वक्त में ये हादसा पेश आया है। मोम, वो खान साहब कोमा में चले गए हैं। कुछ देर बाद वो बोलने के काबिल हुआ तो नहायत अजियत में कहता आंखें मीच कर बोला। बिस्मा, जो अभी सुबहान खान की मौत के सदमे से ही ना निकली थी, खान साहब के बारे में सुनकर बेसाख्ता अल्फाज गुम हुए। वो बेयकीनी से जिमारे को देखने लगी। जिमारे, बोलो कि तुम झूठ कह रहे हो। अपनी जगह से उठकर वो जिमारे की शर्ट को झंझोड़ते हुए सदमे की कैफियत में चिल्ला कर बोली। सिला और यमनी भी सदमे की कैफियत में थी। इधर जुनाश का तो रो रो कर बुरा हाल हो चुका था। इसका दिल रोते कुरलाते हुए फटने के करीब था। वक्त अपनी रफ्तार से गुजरने लगा। भला गुजरने वाले वक्त को भी कभी कोई रोक पाया है आज तक? मगर कुछ लोगों की जिंदगियां वहीं रुक चुकी थीं। दिन यूं ही बोझल बोझल से गुजरने लगे थे। खान साहब को कोमा में गए 6 महीने हो चुके थे। जैगन बहुत हद तक चुप सा हो चुका था।
MBA کلیئر ہو چکا تھا۔ خان صاحب کی سنگنگ کے لیے ناگواریت کو لے کر اس نے اپنا گانا گانے کے شوق کو خیر آباد کہہ دیا تھا۔ اب وہ زریار کے ساتھ مل کر اپنا فیملی بزنس سنبھالنے لگا تھا۔ اکثر راتیں ہاسپٹل پر گزرے وہ خان صاحب کے پاس گزارتا۔ ہمہ وقت تو بسمہ ہی ان کے پاس رہتی، وہ ان کی صحت یابی کے لیے دعائیں مانگتی رہتی۔ وہ ان کو یوں دیکھ کر خود کی تکلیف میں مبتلا روز بروز کمزور ہوتی جا رہی تھیں۔ اس کی آنکھ روز کے معمول پر کھلی تھی۔ اس نے جلدی سے اٹھ کر نماز ادا کی۔ جیسے ہی اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو وہی منظر اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گیا۔ جب اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے بابا کا جنازہ اٹھایا جا رہا تھا، وہ ان کی مغفرت کی دعا کرنے لگی، اور وہ سب یاد کر وہ ہر بار کی طرح آج پھر سے دکھ سے ٹوٹ گئی تھی۔ اس حویلی کے مکین اس سے مناسب رویہ اختیار کیے ہوئے تھے۔ سب اپنی اپنی ذات میں گم تھے۔ خوشیاں جیسے روٹ گئی تھی سب سے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر اس کی ہتھیلی کو بھگو رہے تھے۔ اپنی ماں کو یاد کر کے روتے ہوئے اس کی ہچکیاں بند گئی تھیں۔ نہ جانے کتنی دیر تک ایسے ہی روتے ہوئے دعا کرتی رہی تھی، اپنے رب سے اپنے لیے صبر مانگتی رہی تھی۔ اس نے نماز کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کی، پھر کالج کے لیے تیار ہونے چلی گئی۔ آج اس کے کالج کا پہلا دن تھا۔ زیگن آفس جانے کے لیے تیار ہوئے نیچے اترا۔ بلو جینز پر بلو شرٹ اور اس پر بلیک لیدر جیکٹ پہنے وہ آفس میں بھی فارمل سوٹ پہننے کی بجائے رف اینڈ ٹف حلیے میں ہی جاتا تھا۔ گڈ مارننگ موم، اس نے آتے ہی بسمہ سے کہا۔ صبح بخیر، انہوں نے نرم نگاہ اس پر ڈالتے ہوئے جواب دیا۔ خان صاحب؟ زیگن نے پوچھا۔ ویسے ہی ہیں، وہ فقط اتنا ہی بولی۔ 2-3 دن پہلے ہی تینوں بھائی ڈاکٹر سے مشورہ کیے عامر خان کو گھر لے آئے تھے۔ وہ ہنوز پہلے دن کی طرح آنکھیں بند کیے بے سدھ پڑے ہوئے تھے۔ السلام علیکم آنٹی، زناش نے باہر آ کر انہیں ہلکی سی آواز میں کہا۔ وعلیکم السلام۔ ان 6 ماہ میں بسمہ اور زناش کی آپس میں کافی گھل مل گئی تھیں۔ زناش کے والد کی وفات کے بعد اسے اکیلا دیکھ بسمہ نے اسے کافی سہارا دیا تھا، جس سے اس کی ابتر حالت میں بہتری آئی تھی، ورنہ وہ تو گمسم سی ہو کر رہ گئی تھی۔ زیگن نے ناشتے کی پلیٹ سے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ سیاہ عبائی میں ملبوس، سیاہ حجاب میں لپٹا، بیضوی سفید دمکتی رنگت والا دل نشین دل سوز چہرہ، تھوڑی پر بنے 3 تل اسے مسمرائز کر گئے۔ اتنے عرصے سے وہ اسے تو بھول ہی چکا تھا۔ دماغ میں بس ایک ہی بات گھوم رہی تھی کہ خان صاحب اور سبحان خان کے ساتھ یہ سب کس نے کیا؟ ایک تو دنیا میں ہی نہیں رہے اور دوسرے دنیا میں رہتے ہوئے بھی دنیا مافیہ سے بے خبر تھے، تو آخر اس کے سوالوں کا جواب کون دیتا؟ یہی گرہ سلجھانے کی کشمکش میں مبتلا وہ اس کی ذات کو تو بھلا ہی بیٹھا تھا۔ زناش نے باتوں ہی باتوں میں بسمہ کو آگے پڑھنے کی خواہش میں بتایا تو انہوں نے زیگن سے کہہ کر اس کا کالج میں داخلہ کروا دیا تھا۔ کالج میں داخلہ کروائے جانے سے پہلے اس نے زناش سے پوچھا تھا کہ وہ کس سبجیکٹ میں پڑھنا چاہتی ہے، جو آپ کو پسند ہو۔ اس کا جواب سن کر وہ حیران ہوا۔ پڑھنا تم نے ہے، تم بتاؤ کیا پڑھنا ہے؟ مجھے بس یہ پتا ہے کہ مجھے بہت زیادہ پڑھنا ہے، یہ نہیں پتا کہ کیا پڑھوں۔ جو آپ پڑھتے تھے میرا داخلہ بھی اسی میں کروا دیں تاکہ آپ سے مدد لے سکوں۔ زناش اپنے اور اس کے رشتے کو پہچان چکی تھی، اسی لیے اس سے اتنا خاص رشتہ ہونے کے ناطے کھل کر بات کر گئی، ورنہ وہ پہلے دن کے بعد اس سے پھر کبھی مخاطب نہیں ہوئی، یا یوں کہہ لو کہ موقع ہی نہیں ملا۔ زیگن، میرا آج فرسٹ پیپر ہے، پلیز مجھے یونیورسٹی ڈراپ کر دو گے؟ یمنی نے ہمیشہ کی طرح آ کر اسے کہا، مگر اس کے کانوں پر جوں تک نہ رینگی۔ وہ انسنی کرتا ہوا ناشتے سے فارغ ہو کر اپنی جگہ سے اٹھا۔ اچھا موم، میں چلتا ہوں۔ اس نے اپنا لیپ ٹاپ والا بیگ ایک شانے سے گزار کر پہنا۔ چلو زناش، اس نے سپاٹ انداز میں زناش سے کہا۔ وہ حیرت زدہ نظروں سے اسے کبھی زیگن کو دیکھتی تو کبھی یمنی کو، جس کی آنکھیں غصے کی زیادتی سے شعلہ بار ہو چکی تھیں۔ زناش کا کالج میرے آفس کے راستے میں ہے، جبکہ تمہاری یونیورسٹی میرے راستے کے بالکل اپوزٹ سائڈ پر ہے۔ وہ کہہ کر رکا نہیں، باہر نکل گیا۔ جاؤ بچے بھائی کے ساتھ، بسمہ نے زیگن کو جاتے ہوئے دیکھ کر کہا۔ توبہ، نعوذ باللہ۔ زیگن ان کے بھائی بولنے پر منہ میں بڑبڑاتا ہوا باہر نکل گیا۔ زناش اپنا بیگ اٹھا کر تقریباً بھاگتے ہوئے اس کے پیچھے باہر نکلی۔ اسے ابھی تک زیگن کا وہ غصے والا روپ یاد تھا جب اس نے اتنے گنڈوں کو مارا تھا۔ وہ اس کے غصے کے ڈر سے تیزی سے اس کے پیچھے لپکی، کہیں وہ اس کے ڈیر سے باہر آنے پر غصہ نہ ہو جائے۔ یمنی بھی ان دونوں کے پیچھے باہر آئی۔
जैगन अपनी हैवी बाइक स्टार्ट कर चुका था। इस बार जुनाश ने अपने एक हाथ से बाइक को पीछे से पकड़ा तो दूसरे से एक साइड से। गिर जाओगी, मुझे पकड़ कर बैठो, जैगन की भारी आवाज आई। इसने फौरन इसके हुक्म पर अमल करते हुए इसके शाने पर हाथ रखा। जैगन ने पीछे मुड़कर गेट के पास खड़ी हुई यमनी पर एक निगाह डाली, जो कहर बरसाती निगाहों से इन दोनों को साथ बैठे देख रही थी। वो लब भींचे तेजी से बाइक लिए इसकी नजरों से ओझल हो गया। खाला, ये जैगन ने कभी मुझे अपनी बाइक पर नहीं बिठाया। हमेशा यही कहता है कि मैं लड़कियों को अपनी बाइक पर नहीं बिठाता, और अब इस जुनाश को क्यों बिठाया। वो वापस अंदर आते ही बिस्मा से जले दिल के फफोले फोड़ने लगी। बेटा, वो अपने बाबा की जिम्मेदारी निभा रहा है। जुनाश खान साहब की मेहमान है, इनकी जिम्मेदारी है। मुझे फख्र है अपने बेटों पर, जिन्होंने अपने आप को और इस घर को इतनी अच्छे से संभाल लिया। जैगन आएगा तो इसे समझाऊंगी कि तुमसे ढंग से बात किया करे। यमनी को इनकी बात पर कुछ खास तसल्ली नहीं हुई। वो तनफन करती अपनी चीजें उठाकर बाहर निकल गई। अगला पार्ट इंशाल्लाह कल अपलोड कर दिया जाएगा। अगर आज की एपिसोड आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।